अब्दुल साहब, अक़वाम मुत्तहिदा के हक़ खुद इरादियत के वादे को 73 साल हो गए मगर इनसे किए गए वादे वफा नहीं हो सके। अभी देखिए ना, भारत ने S-400 डिप्लॉय कर दी हैं तो अच्छा, पाक अफगान सरहद पर बाड़ लगाने के हवाले से भी उन्होंने बात की है। DGISPR का कहना था और ये अमन की बाढ़ है जिसे लगाने के अमल में हमारे जवानों का खून भी शामिल है। और वो कहते हैं हम पाकिस्तान अफगान बॉर्डर को तस्लीम नहीं करते। देखिए कि इस तरह तो दुनिया की जितनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, किसी भी तरह की, आप गूगल से लेकर दीगर जितनी भी देख लेंगे, वहाँ पर फिर इंडियंस आपको ज़्यादा मिलेंगे पाकिस्तान से। एक तो कि किस तरह से इंडिया एक कैंपेन चला रहा है इस और दुनिया में लोगों को बता रहा है कि कश्मीर में पाकिस्तान दखल अंदाजी करता है। हेलो फ्रेंड्स, अपना हिंदुस्तान न्यूज़ में आपका स्वागत है। पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जो समझने का नाम नहीं लेता कि कश्मीर करते करते उन्होंने अपना पाकिस्तान भी कंगाल कर दिया है। 24 घंटे खाली कश्मीर की रट लगा रखे, मगर इनको ये भी पता है कि भारत से हम ये ले नहीं सकते। अब ये कह रहे हैं कि भारत ने इतनी लॉबी इकट्ठी कर रखी है कि पूरी दुनिया के अंदर हम उसे काउंटर नहीं कर सकते। हर जगह अपने स्टूडेंट बिठा रखे, बड़ी बड़ी कंपनी के CEO इंडियंस हैं और इतना सारा हथियार खरीद लिया है, S-400 से लेके राफेल। हम इंडिया को काउंटर कैसे करें? जब इन लोगों को ये सच्चाई पता है तो क्यों अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं कश्मीर के पीछे? और अब तो वैसे भी कुछ नहीं हो सकता। आर्टिकल 370 हटाया था मोदी जी ने जब से, उसी समय हमने देख लिया था पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकता। अगर पाकिस्तान को कुछ करना होता तो उसी दौरान वो कर लेता, मगर पाकिस्तान भी अंदर से जानता है कि भारत एक बहुत बड़ी शक्ति बन चुका है और पाकिस्तान डायरेक्टली भारत का मुकाबला नहीं कर सकता। तो अपनी आवाम को संतुष्ट करने के लिए इस तरीके के टॉक शो पे बातें की जाती हैं। इससे अच्छा है जो अपने पाकिस्तान में जो गरीबी है उसे दूर करो। आइए फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखते हैं। अब्दुल साहब, अक़वाम मुत्तहिदा के हक़ खुद इरादियत के वादे को 73 साल हो गए मगर इनसे किए गए वादे वफा नहीं हो सके, क्या कहेंगे आप? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब मुझे अपने प्रोग्राम में लेने का। देखिए, जहाँ तक हक़ खुद इरादियत की बात है तो भारत तो पहले दिन से ही इस मामले में सिंसियर नहीं था और उसकी ख्वाहिश यही थी कि किसी तरीके से एक तरफ तो खुद ही वो UN सिक्योरिटी काउंसिल गया, वहाँ बेशुमार करारदादें भी पास हुई, आप सब जानते हैं, और उनको उसने एक्सेप्ट भी किया। लेकिन साथ साथ अचंभे की बात यह है कि हिंदुस्तान में उसने ऐसे एक्शंस लिए कि वो चाहता था कि जो मकबूजा जम्मू और कश्मीर है उसका कम अज़ कम पूरी तरह भारत के साथ इल्हाक हो जाए। लेकिन भारत, उसकी कमिटमेंट मौजूद है। अवामी बिरादरी को चाहिए कि वो भारत पे प्रेशर डालें, क्योंकि ये मामला इस तरह तो ख़त्म नहीं होगा। इस मकबूजा जम्मू और कश्मीर के डिस्प्यूट के होने की वजह से ना हमारे खित्ते में वो डेवलपमेंट हो पा रही है, ना रीजनल कनेक्टिविटी हो पा रही है, और बहुत से मसाइल आर्म्स रेस की तरफ हम जा रहे हैं। अभी देखिए ना, भारत ने S-400 डिप्लॉय कर दी हैं तो फिर हम भी कुछ ना कुछ तो उसके काउंटर मेजर्स लेंगे। तो इस वजह से, और बुनियादी मसला है, जो लोग पाकिस्तान में ये चाहते हैं कि भारत से तिजारत हो जाए, भारत के साथ बाकी ताल्लुकात ठीक हो जाए। मेरी एक बात आप याद रखिए, मैं यहाँ पे इस दुनिया में हूँ कि ना हूँ, भारत और पाकिस्तान के दरमियान उस वक्त तक ताल्लुकात नॉर्मलाइज नहीं हो सकते जब तक कि जम्मू और कश्मीर के लोगों को उनके हक़ खुद इरादियत नहीं मिल जाता। ये तनाज़ा किसी तौर हल नहीं हो जाता इन अकॉर्डेंस विद एस्पिरेशंस, उनकी तर्जुमानी, उनकी उमंगों की तर्जुमानी के साथ। तो ये मामला, और अगर भारत चाहता है कि उसको भी एक रीजन में पजीराई। अच्छा, पाक अफगान सरहद पर बाढ़ लगाने के हवाले से भी उन्होंने बात की है। DGISPR का कहना था और ये अमन की बाढ़ है जिसे लगाने के अमल में हमारे जवानों का खून भी शामिल है। और पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है, तो आपको क्या लगता है कि तालिबान हुकूमत को जल्द ही इस बाढ़ की अहमियत का अंदाज़ा हो जाएगा, ये मामला हल हो जाएगा? नहीं होगा, ना ही उनको उनकी अहमियत का अंदाज़ा है, बल्कि वो तो कहते हैं इसको मानते ही नहीं है। वो इस वक्त तो खाड़ रहे हैं उसको मुख्तलिफ जगहों से। बिल्कुल, हाँ। और उसकी वजह ये है कि वो कहते हैं कि हम ड्यूरेंट लाइन को तस्लीम करते हैं, जो कि ड्यूरेंट लाइन अब एग्जिस्ट नहीं करती, और वो कहते हैं हम पाकिस्तान अफगान बॉर्डर को तस्लीम नहीं करते। तो जाहिर है कि ये एक ऐसी पोजीशन है जो कि पाकिस्तान के रियासती पोजीशन और पाकिस्तान के कौमी पोजीशन के बरखिलाफ है। फिर वहाँ पर TTP बैठ के पाकिस्तान पर हमले कर रही है, उसको भी खामोश कराना और उसको उनकी ज़मीन इस्तेमाल ना होने देना भी उनकी ज़िम्मेदारी में आता है। ये दोनों चीज़ें जो हैं, मेरे ख्याल में इस साल में और आने वाले हफ्तों महीनों में, अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन अगर वो इस किस्म की चीज़ों को भी साथ साथ लेके चलेंगे जिसके अंदर के जो इंटरनेशनली एक्सेप्टेड बॉर्डर है उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, तो फिर तो ये एक तरह से बदकिस्मती से एक इसको आप मुखासमाना और एक दुश्मनाना रवैया कह सकते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ना वो समझे हैं ना वो समझेंगे, और मुश्किलात अफ़गानिस्तान की तरफ से मेरे हाल में पाकिस्तान की सरहद पे हमेशा रहेंगी।
ٹھیک ہے جی. اچھا چودھری صاحب, کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے اور DGI/ISPR نے بتایا کہ جو موجودہ افغان حکومت کی درخواست پر کالعدم TTP سے مذاکرات کا آغاز کیا گیا, لیکن کچھ چیزیں ناقابل قبول تھیں. بالکل, یہ TTP کی دیکھیے نیت کے ساتھ, اچھی نیت کے ساتھ تو کام شروع کیا گورنمنٹ آف پاکستان نے, اور پھر افغان طالبان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس کی ایک طرح سے ذمہ داری لیتے ہیں کہ تحریک طالبان جو ہے وہ ہتھیار پھینک دے گی, ہتھیار نہیں اٹھائے گی ریاست کے خلاف, اور پھر ضم ہو جائے گی پاکستان. لیکن تحریک طالبان پاکستان کا بھی ایسا موڈ نہیں لگتا. افغان طالبان نے بھی اب ہینڈز اپ کر دیا کہ ہم فیسیلیٹیٹر ہیں, ہم کوئی ضامن نہیں ہیں. تو پھر جب ایسی صورت ہوتی ہے تو پھر جو ریاست کے خلاف, پاکستانی ریاست کے خلاف جو بھی کوئی ہتھیار اٹھائے گا اس کا جواب تو پھر دینا پڑتا ہے اور کالا کما کرنا پڑتا ہے اس کا. یہ جو ایک خاص دن کے اوپر پرائم منسٹر کا بھی اسٹیٹمنٹ آ جاتا ہے, پریزیڈنٹ کا بھی اسٹیٹمنٹ آ جاتا ہے, کیا اس سے کشمیریوں کو حق خود ارادیت مل جائے گا خالی ان اسٹیٹمنٹ سے, یا کچھ اور بھی کرنے کی ضرورت ہے؟ میں نے دیکھا ہے کہ انڈین ایک بھرپور پلاننگ کے ساتھ, منصوبہ بندی کے ساتھ ایک کیمپین لانچ کر رہے ہیں. دنیا کی بے تحاشا جو یونیورسٹیز ہیں, یورپ میں, امریکہ میں, کینیڈا میں, وہاں پر ان کے اساتذہ ہیں جو وہاں پر اسٹوڈنٹس کو سینسٹائز کرتے ہیں, بتاتے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان کشمیر کے حوالے سے کشمیر کے معاملات میں انٹرفیئر کرتا ہے, انڈیا کے معاملات میں انٹرفیئر کرتا ہے. وہاں پر باقاعدہ طور پر فنڈنگ کی جاتی ہے, لوگوں کو پلانٹ کیا جاتا ہے مختلف اداروں میں, تاکہ کشمیر کے حوالے سے, پاکستان کے حوالے سے دنیا کو بدگمان کیا جائے. اور یہاں پر ہوتا یہ ہے کہ ہم زبانی جمع خرچ تو بہت زیادہ کرتے ہیں, لیکن جب بھی کوئی مخصوص دن آتا ہے اس دن پرائم منسٹر ایک اسٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں, پریزیڈنٹ ایک اسٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں, لیکن پریکٹیکلی کچھ بھی نہیں ہو رہا کہ کس طرح سے انڈیا ایک کیمپین چلا رہا ہے اور دنیا میں لوگوں کو بتا رہا ہے کہ کشمیر میں پاکستان در اندازی کرتا ہے, دخل اندازی کرتا ہے, جبکہ ہم صرف ایک مخصوص دن پہ پرائم منسٹر پریزیڈنٹ کا اسٹیٹمنٹ آ گیا اور سمجھتے ہیں کہ ان کو خاک خود ارادیت مل جائے گا اور ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا. اچھا, آپ کی بات میں ظاہر غلام نبی صاحب کی سن رہا تھا, آپ کی بات بھی سن رہا تھا. میرا تھوڑا سا اس چیز پر اختلاف یہ ہے کہ پاکستان کے علاوہ کون سا ملک ہے, آپ مجھے بتائیں, جس نے کشمیر کا مقدمہ, آپ یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ اس طرح ہم بہتر کر دیتے, یہ کر لیتے, یہ نہیں کیا, یہاں کمی ہے. ہم اس چیز کو نہیں کر رہے. ہمارا یہ کہنا ہے, جو میں پوائنٹ ریز کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ انڈیا ایک کیمپین لانچ کرتا ہے. دنیا کی مختلف یونیورسٹی میں انہوں نے اپنے پروفیسرز انسٹال کیے ہوئے ہیں, اور وہ وہاں پر جو ان کی یوتھ ہے اس کو وہ یہ بتاتے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان کشمیر میں در اندازی کرتا ہے. وہ کشمیر کے, مجھے ایک بندے نے بتایا, وہاں پر ایک بندہ پڑھ رہا ہے, اس نے مجھے بتایا کہ کس طرح سے وہاں کے پروفیسر جو ہیں, ہندو پروفیسر جو ہیں, وہ وہاں کی یوتھ کو یہ بتا رہے ہیں, ان کے ذہن میں یہ ڈال رہے ہیں کہ کشمیر انڈیا کا حصہ ہے اور پاکستان وہاں پہ در اندازی کر رہا ہے. ہم اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ کیا ان اسٹیٹمنٹ سے کشمیر ایشو کاؤنٹر ہو جائے گا؟ میرا سوال ہے, میں کوئی کمنٹ نہیں کر رہا, یہ سوال میں آپ سے ویلڈ بات ہے. لیکن آپ دیکھیے کہ اس طرح تو دنیا کی جتنی بڑی آرگنائزیشنز ہیں کسی بھی طرح کی, آپ گوگل سے لے کر دیگر جتنی بھی دیکھ لیں گے, وہاں پر پھر انڈینز آپ کو زیادہ ملیں گے پاکستان سے. ایک تو آبادی بھی ہے, دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے ان کی تعلیم پر, جو جدید تعلیم ہے اس پر زیادہ خرچ کیا ہے. آپ IT کے شعبے میں دیکھ لیں, اب تو سارا ڈیجیٹل دور ہے, انفارمیشن ساری اس طرح سے ہے. دیکھیے, جو کشمیر کے حوالے سے آپ بات کر رہے تھے, ایک دو جملے میں اس میں ایڈ اپ کرنا چاہوں گا کہ انڈیا جو کہ ہمارا بدترین مخالف ہے, اس نے پوری دنیا میں لابیسٹ فرم جو ہیں وہ ہائر کر رکھی ہیں, اور پوری دنیا میں وہ ہندوتا کا پرچار کر رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کشمیر کے حوالے سے پاکستان پر در اندازی کے الزامات عائد کرتا ہے, اور پاکستان کو الزام بازی کر کے پاکستان کو اس کا امیج تشخص خراب کرنے کی بھرپور کوشش کر رہا ہے. ہم اگر کچھ اور نہیں کر سکتے, کم از کم جہاں جہاں دنیا بھر میں ہمارے ڈائسپورا موجود ہے, ہماری کمیونٹیز ہیں, ہماری ایمبیسیز, ان کو سنکرونائز کر سکتی ہیں, اور انہی کے ذریعے سے ہم یہ کام لابیس کا لے سکتے ہیں.